दुनिया का सबसे बड़ा लीडर कंट्री कौन है? असल विश्वा गुरु भारत है या पाकिस्तान? एक तरफ भारत खुद ही अपने आप को दुनिया का सबसे बड़ा लीडर कहता है। मैंने कहा था ना, कैसी भी सिचुएशन हो मोदी जी हमें घर ले आएंगे। वॉर रुकवा दी पापा। और सारी दुनिया कुछ और ही कह रही है। वर्ल्ड लीडर वो जिसको दुनिया रिकग्नाइज करे। सेल्फ डिक्लेरेशन से दुनिया को रत्ती भर का फर्क नहीं पड़ता। मैं आज आपको कुछ ऐसा बताने जा रहा हूं जो भारत का गोदी मीडिया कहने की हिम्मत नहीं करता। भारत ने पिछले 12 साल से एक ऐसा बयानिया गढ़ा हुआ है जिसका हकीकत से दूर का लेना देना नहीं है। विश्वा गुरु मोदी ने 12 साल में 79 मुल्कों के 99 विश्वा गुरु, और ये है उसकी फॉरेन पॉलिसी। दूसरी तरफ पाकिस्तान है जिसे पूरी दुनिया ग्लोबल मीडिएटर का खिताब दे रही है। इस वक्त एक असली विश्वा गुरु के तौर पर पाकिस्तान सामने आया है। पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान को एक मेज़ पर बिठा दिया। ये महज इत्तेफाक नहीं था, ये ना ही कोई किस्मत थी, ये एक स्टेट क्राफ्ट की आला मिसाल थी। पहले ये समझते हैं कि विश्वा गुरु ब्रांड असल में है क्या, क्योंकि एक डोमेस्टिक पॉलिटिकल प्रोडक्ट के तौर पर ये वाकई शानदार है। मई 2014 से अब तक मोदी ने 79 ममालिक के 99 इंटरनेशनल ट्रिप्स लिए हैं। अमेरिका 10 बार गए, फ्रांस और जापान 8-8 बार, रूस और मुत्तहिदा अरब अमारात 7-7 बार। ये स्ट्रेटजिक रिलेशनशिप्स हैं और समझ में भी आता है। लेकिन फिर फेरेस को ज़रा आगे बढ़ाएं। फिजी, आबादी 9 लाख, नई दिल्ली से 10,000 किलोमीटर दूर। पापुआ न्यू गिनी, ट्रिनिडाड एंड टोबैगो, ये कैरेबियन का एक छोटा सा जजीरा, आबादी 14 लाख। आखिरी बार कोई हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म सन 1999 से पहले कोई गया था। और वेटिकन सिटी, आबादी 800 इंसान। लखनऊ की एक रिहायशी कॉलोनी में इससे ज़्यादा लोग रहते हैं जितने इस खुद मुख्तार रियासत में रहते हैं, जहाँ भारत के वज़ीर-ए-आज़म बड़े फ़ख्र से दौरे पर गए। अब एक सीधा सा सवाल, इन 99 दौरों से उन 81 करोड़ 50 लाख भारतीयों को क्या मिला जो आज भी सरकारी अनाज के बगैर पेट नहीं भर सकते? 45% नौजवानों की बेरोज़गारी का क्या हाल निकला इन 99 ट्रिप से? और इस अगर हम आउटकम्स की या इसके रिज़ल्ट की ज़बान में बात करें तो वेटिकन की आबादी के बराबर ही रिज़ल्ट है, कुछ ज़्यादा नहीं। और यहीं से पहला फ़र्क सामने आता है, विश्वा गुरु और विश्वा परफॉर्मर। विश्वा गुरु आउटकम्स बदलता है, विश्वा परफॉर्मर्स तस्वीरें बनाता है। मोदी जी की जादू की जप्फी को वाशिंगटन पोस्ट ने बाकायदा डाइसेक्ट किया। यूरोपीय मीडिया ने ओलांद वाले वाक़े पर, ये फ्रांस के जो सदर थे पहले, उनके वाक़े पर मजाक उड़ाया। और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल गुतेरेस को नई दिल्ली में जप्फी डाली तो उनके चेहरे के तसरात ऐसे थे जैसे किसी रीछ ने पकड़ लिया हो। मोदी जी अगर विश्वा गुरु बनना है तो पहले तहजीब तो सीखो। वाशिंगटन पोस्ट का उन्वान था, मोदी दुनिया के लीडरों को गले लगाना नहीं छोड़ते, चाहे कितना ही अजीब लगे। ये एक ताकतवर वर्ल्ड टीचर की ऑप्टिक्स नहीं है। 25 फरवरी 2026 को यही क्राइसिस हमें सामने नज़र आ रहा है। मोदी जी यरूशलेम पहुँचे, उन्होंने कनेसेट से खिताब किया, इसराइली पार्लियामेंट से, पहले हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से। उन्होंने बिन्यामिन नेतन्याहू के को गले लगाया, एक ऐसे लीडर को जिसके खिलाफ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में वार क्राइम्स का वारंट जारी है। उन्होंने रिकॉर्ड पर कहा, भारत इसराइल के साथ है, मजबूती से, मुकम्मल यकीन के साथ। और इस लम्हे में और इसके बाद भी नेतन्याहू ने उन्हें भाई कहा। 16 मुआहदे भी हुए, लेकिन 48 घंटे बाद मशरिक़ वुस्ता में एक आग लग गई। अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमले शुरू कर दिए। आयतुल्लाह ख़ामेनी समेत ईरान के आला ओहदेदारों को निशाना बनाया गया। और फिर ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ बंद कर दी, वो आबना जिससे भारत का 40% तेल और LPG गुजरती है। ये टाइमिंग इत्तेफाकिया नहीं थी। द डिप्लोमेट ने लिखा, दौरे का वक्त ये बताता है कि उन्हें इसराइली मंसूबों की पेशगी इतला दी गई होगी। CSIS के एक तजियाकार ने CNNBC को बताया, ये इत्तेफाक नहीं कि मोदी ने ठीक 3 दिन पहले इसराइली पार्लियामान में तकरीर की। एक विज़िट और एक तकरीर से नई दिल्ली ने न्यूट्रल आर्बिट्रेटर की हैसियत से अपनी क्रेडिबिलिटी हमेशा के लिए खो दी। अरब न्यूज़ में लिखा है कि अरब दुनिया में एस्ट्रेंजमेंट हो गई है। ईरान जो एक अहम इकनॉमिक पार्टनर था भारत का, रातों रात एक ऐसी कौम बन गया जो अब आबनाए हुर्मुज़ को कंट्रोल करती है, जिस पर भारत की
انرجی سروائیول کرتی ہے۔ ایک وشوا گرو یہ نہیں کرتا، ایک ایسا ملک یہ کام نہیں کرتا جو کہیں اور سے ہدایات لیتا ہو۔ اور پھر خاموشی آئی۔ برکس کے بانی ممبران میں سے روس، چین، برازیل اور ساؤتھ افریقہ سب نے فوری طور پر کی مذمت کی۔ بھارت نے کیا کیا؟ 17 دن کی خاموشی، ڈپلومیٹک خاموشی، اور تب بھی صرف رسمی تعزیت کا اظہار کیا۔ انٹرنیشنل ریلیشنز میں 17 دن کی تاخیر کوئی ایڈمنسٹریٹو چوک نہیں ہوتی، یہ ایک سائلنٹ کیپیچولیشنز ہوتی ہے۔ یہ بتاتی ہے کہ بغیر الفاظ کے نئی دلی کس کی اجازت کا انتظار کر رہی تھی۔ ایک خود مختار ریاست کے قتل شدہ رہنما پر دکھ کے اظہار کی بھی اجازت لینا۔ وشوا گرو واشنگٹن کی اجازت کا انتظار نہیں کرتا، یہ تو ایک کلائنٹ سٹیٹ کرتی ہے۔ بھارتی وزیر خارجہ نے جے شنکر نے کھلے عام پاکستان کو ایک دلال ملک کہا، جبکہ نئی دلی ڈپلومیٹک پیرالسس کا شکار تھی اور سائیڈ لائن سے گالیاں دے رہی تھی۔ اسلام آباد نے ایکشن لیا۔ 8 اپریل 2026 پاکستان نے امریکہ اور ایران کے درمیان 2 ہفتے کی سیز فائر کروائی۔ 11 اپریل اسلام آباد کے سرینا ہوٹل میں امریکن ڈیلیگیشن، جس میں نائب صدر جے ڈی وینس، اسٹیو وٹکاف اور جیرڈ کشنر شامل تھے، 300 رکنی ٹیم ایرانی ڈیلیگیشن کی، پارلیمنٹ اسپیکر کالباف، وزیر خارجہ عراقچی، انرجی کی ٹیم، فیلڈ مارشل عاصم منیر، نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار۔ 21 گھنٹے نیگوسیشنز ہوئی۔ سنگاپور کے معتبر اخبار دی اسٹریٹس ٹائم نے لکھا ہے، بھارت کو پاکستان کے اس کردار پر دل کی جلن ہو رہی ہے جس نے جنوبی ایشیا کی ریجنل ہیجمن کے طور پر بھارت کے دعوے کو چیلنج کر دیا ہے۔ دل کی جلن یہ کوئی فخر نہیں ہے، یہ کوئی سولیڈیرٹی نہیں ہے، یہ کوئی ریجنل کوآپریشن بھی نہیں ہے۔ دل کی جلن کیونکہ وہ ملک جسے بھارت نے ایک دہائی سے ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی تھی، اس نے 21 گھنٹوں میں وہ کر دیا جو بھارت 11 سال 10 مہینے کی وشوا گرو والی تھیٹرکس میں نہیں کر سکا۔ دنیا کی تاریخ اسے ایک اسٹریٹجک اناملی کہہ رہی ہے۔ یہ ایک چھوٹی ریاست کی صلاحیت ہے کہ وہ مقابلہ کرنے والی بڑی طاقتوں کے درمیان خود کو سب کے لیے ناگزیر بنا کر حقیقی فریڈم آف ایکشن برقرار رکھے۔ پاکستان کے پاس 170 نیوکلیئر وار ہیڈز ہیں۔ یہ مشرق وسطیٰ، وسطی ایشیا اور جنوبی ایشیا کے عین سنگم پر بیٹھا ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ ڈیفنس کمٹمنٹ ہے۔ واشنگٹن اور بیجنگ دونوں کے ساتھ تاریخی انٹیلیجنس شیئرنگ کی ریلیشن شپ ہے۔ پاکستان نے کچھ ایسا سمجھا جو جی ڈی پی گروتھ کی کوئی مقدار، فجی کے دوروں کی کوئی تعداد، ویٹیکن میں کوئی جفی نہیں سمجھا سکتی۔ جغرافیہ مستقل لیوریج ہے اور ایگزسٹانشل پریشر جب انٹیلیجنس کے ساتھ مینج کیا جائے تو یہ ایک بہت بڑی طاقت بن جاتا ہے۔ ایران کرائسس میں بھارت کے رسپانس نے اس وزڈم کا بالکل الٹا اظہار کیا۔ ایک ایسی قوم جو 79 ممالک تک اڑتی ہے لیکن اپنے اسٹریٹجک بیک یارڈ میں آؤٹ کم انفلوئنس نہیں کر سکتی۔ ایک ایسی قوم جس کا وزیر خارجہ میڈییشن کا مذاق اڑاتا ہے جبکہ میڈییٹرز تاریخ بناتے ہیں۔ ایک ایسی قوم جس نے ایک علاقائی طاقت کے قتل شدہ رہنما کو تسلیم کرنے کے لیے 17 دن انتظار کیا کیونکہ یہ اپنے اسٹریٹجک ڈیفنس پارٹنر کو ناراض کرنے سے ڈرتی تھی۔ ابھی بھی پریمیئر لیگ میں کھیلنے کا دعویٰ ہے۔ اور ایک آخری تصویر، جبکہ اسلام آباد 2026 کے سب سے زیادہ کانسیکوینشل پیس ٹاکس ہوسٹ کر رہا ہے، مودی جی کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر ایک ڈومیسٹک کیمپین کی ایڈورٹیزمنٹ چل رہی ہے جس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے اکیلے روس اور یوکرین کی جنگ رکوا دی۔ اس ایڈورٹیزمنٹ کا نام ہے مودی جی نے وار رکوا دی پاپا۔ جنگ ابھی بھی جاری ہے، روس اور یوکرین ابھی بھی لڑ رہے ہیں۔ یہ کون سی جنگ تھی جو مودی جی نے پاپا رکوا دی تھی؟ اشتہار ابھی بھی چل رہا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ بھاری ماترا میں بجلی اکٹھا ہوئی ہے یہاں۔ وہ آپ کی آنکھوں کو ہر جگہ اپنی بیٹی نظر آتی ہے، پتہ نہیں یہ کہاں ہوں گے۔ کیسے بھی ہو واپس سے لائے گا وہ، بھروسہ رکھ۔ میں نے کہا تھا نا، کیسی بھی سچویشن ہو مودی جی ہمیں گھر لے آئیں گے۔ وار رکوا دی پاپا، اور پھر ہماری بس نکالی پاپا۔ یہ وشوا گرو کا رویہ نہیں ہے، یہ ایک ایسے برانڈ کا رویہ ہے جس نے اپنے ڈومیسٹک
آڈینس کو اپنا گلوبل آڈینس سمجھنے کی غلطی کی ہے، اور اب بہت دیر سے دریافت کر رہا ہے کہ دنیا وہ سارے چینل نہیں دیکھتی جو بھارت دیکھتا ہے۔ اصل وشوا گرو خود کو ڈکلیئر نہیں کرتا، انہیں ریکگنائز کیا جاتا ہے۔ ایک وشوا گرو کو ریکگنائز کیا، وہ وشوا گرو نئی دلی میں نہیں، اسلام آباد میں رہتا ہے۔ خدا حافظ۔